Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. My name is Dr. Zainab Arup and I am physiotherapist. आज जो मेरा आपके साथ लेक्चर है वो है सूरतुल यूनस की आयत नंबर 57 से लेकर आयत नंबर 61 तक। आज का लेक्चर बहुत ही खूबसूरत है। आज के लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे कि कुरान एक शफा है और हदायत है और रहमत है, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बीमार को भी दिल के मर्ज, जिसको दिल का मर्ज था, उसको भी कुरान पढ़ने का हुक्म दिया। उसके अलावा हम इसके बारे में पढ़ेंगे कि कुरान का इल्म हासिल रखने वाला कितना बड़ा खुश नसीब है, और इसके बारे में बहुत अच्छी बातें पढ़ेंगे और कुरान को अंडरस्टैंड करेंगे कि कुरान हमारे लिए कितनी बड़ी नेमत है। तो स्टार्ट करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बि ज़िदनी इल्मा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। स्टार्ट करते हैं आयत नंबर 57 से कि ए लोगो, तहकीक आ चुकी तुम्हारे पास एक नसीहत तुम्हारे रब की तरफ से, और शिफा इसके लिए जो सीनों में है, और हदायत और रहमत ईमान वालों के लिए। इस आयत के दो पहलू हैं। पहले सब लोगों को बुलाएगा कि ए लोगो, तुम्हारे लिए एक नसीहत आ चुकी है। यहाँ पे कुरान पाक को नसीहत कहा गया कि अल्लाह ताला ने तुम्हें कुरान पाक दिया है, लोगों तुम्हारे पास एक नसीहत आ चुकी है। फिर अल्लाह ताला साथ ही उस पॉइंट को कहेंगे कि इसमें ये नसीहत तो आ गई, मगर इसको कौन है जो इसको रहमत मिलेगी, हदायत मिलेगी और शिफा है, ये किन लोगों के लिए? जो कि ईमान लाए, जो इसको मान ले। इसका क्या मतलब है? सिर्फ कुरान पाक को देखने से बात नहीं होती, बल्कि कुरान पाक पे अमल करना पड़ता है। कुरान पाक को आपको, अगर कोई बंदा आपने कुरान में ईमान तो लाता है, लेकिन कुरान पाक उसने सिर्फ अलमारी की जीनत बनाना है, तो फिर वो कुरान पाक को अमल ना करे तो फिर वो उसके बराबर हो सकता है जो कि सिर्फ अलमारी की जीनत बना के बैठा हुआ है। तो फिर ऐसे बंदे के लिए सिर्फ नसीहत है जो उसको समझता ही नहीं है, लेकिन जो उसको समझता है उसके लिए हदायत भी है और रहमत भी है और शिफा भी है। और एक बार एक मरीज ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दिल के मर्ज के बारे में पूछा, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुरान पढ़ा करो, क्योंकि इसमें अल्लाह ने इरशाद फरमाया है कि इस शिफा है जो कुछ भी तुम्हारे सीनों में है। तो उसके अलावा अगली आयत है, कुल कह दीजिए साथ अल्लाह के फजल के, उसकी रहमत के, तो इस पर बस ज़रूर खुश हों, वो बेहतर है इससे जो वो जमा करते हैं। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि तुम लोगों को चाहिए कि जो कुरान का इल्म है, जो तुम्हारी दुनिया के जो हर अमल, हर चीज़ जो तुम जमा कर रहे हो, उससे कहीं ज़्यादा बेहतर है। तो तुम्हें चाहिए कि तुम अपने कुरान के इल्म को इकट्ठा करो, कुरान के इल्म को सीखो, क्योंकि क्या नाम है, कुरान पाक की आयत है कि बेशक अल्लाह के जिक्र के साथ ही दिल इत्मीनान पाते हैं। तो अल्लाह का जिक्र ही है जो कि हमारे इंसान को बेचैनी और सुकून। बहुत से लोग बहुत अमीर, मैंने कई दफ़ा कहते सुना है कि हमारे लिए दुआ करें कि हम बेसकून हैं, या हमने कई दफ़ा ऐसे कहते सुना है कि हमारी ज़िंदगियों में सुकून नहीं है। तो ऐसे हमने आपने कई लोगों ने अपनी लाइफ में ऐसे लोगों ने देखे। तो हमें, अगर हमारी ज़िंदगी में अल्लाह ताला ने सुकून दिया, ये कुरान की वजह से ही है, तो हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। क्योंकि आयत का ये तर्जमा था हमने जो भी पढ़ा कि बेशक अल्लाह के जिक्र के साथ ही दिल इत्मीनान पाते हैं। और कुरान इतनी बड़ी खुशखबरी है कि इनको खुशी से लोगों को मनाना चाहिए। इस्लाफ का कौल है, इस्लाफ में से एक का कौल है कि अगर कोई कुरान और हदीस का इल्म रखता है तो उसके लिए जायज़ नहीं कि वो अपने से ज़्यादा किसी को खुशकिस्मत लिखे। तो मतलब अगर कभी भी हम आम बंदा क्या करता है, वो कभी उसके बाद कुरान का इल्म हो भी चाहे, लेकिन वो जब भी कोई चीज़ किसी के पास पैसा, दौलत या में भी कोई जॉब, ये चीज़ें देख के अट्रैक्ट होता है कि अच्छा ये इसके पास है, मेरे पास नहीं। अब दुनिया, आप खुद को खुशकिस्मत तरीन समझे अगर अल्लाह ने आपको कुरान को अमल करने वाला, उसको सिखाने वाला, सीखने वाला, ये आपको अगर बनाया, तो आप खुदा का शुक्र करें और आप दुनिया के खुशकिस्मत तरीन लोगों में से हैं। और आगे है कि कह दीजिए क्या गौर किया तुमने जो नादल किया अल्लाह ने तुम्हारे लिए रिस्क में से, तुम बना लिया तुमने इसमें से कुछ हराम कुछ हलाल। कह दीजिए कि अल्लाह ने इजाज़त दी तुम्हें, या अल्लाह पर झूठ करते हो। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि मैंने तुम्हें कुछ चीज़ें दी, हलाल और हराम तुमने। यहाँ पे रिस्क से मुराद क्या चीज़ थी कि जो नाज़िल किया अल्लाह ने तुम्हारे लिए, रिस्क जो तुमने बना लिया, इसमें रिस्क से मुराद हर वो नेमत जो अल्लाह ताला ने तुम्हें दी, हर वो चीज़ जो अल्लाह की तरफ से नेमत के तौर पर आई, और चाहे वो चीज़ हो, इल्म हो, औलाद हो। तो यहाँ रिस्क से मुराद बारिश हो सकती है कि बारिश आई, उसकी वजह से अल्लाह ताला ने ज़मीन पर पौधे उगाए, उन पौधों से इंसान तरक्की किया और पौधे बने, फिर उसने कई चीज़ें खाने बने, और उसमें फिर इंसान कुछ खाता है कुछ नहीं। और इसके अलावा रिस्क से मुराद लोहा भी हो सकता है कि मतलब
کہ مطلب جیسے کہ لوہا اللہ تعالیٰ نے یہاں کی مخلوق نہیں ہے، کائنات، یہ کیا نام ہے، سائنس بھی کہتی ہے کہ لوہا ایک ایسی چیز ہے جو کہ کوئی نہیں بنا سکتا، یہ آسمان سے اتاری گئی ہے، اس کا کیمیکل زمین میں موجود ہی نہیں ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کچھ چیزیں اپنی مرضی سے حلال اور حرام کر دی اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے۔ آپ خود دیکھیں کہ ہم لوگوں کی زندگی میں کئی ایسی ہوتی ہے کہ ہم اپنی لائف میں سبزی کوئی چھوڑ دیتے ہیں، کوئی فروٹ چھوڑ دیتے ہیں، کوئی چیز آپ کو بری مطلب ناپاک مطلب پاکیزگی کی آپ کو نہیں وہ فیل ہو رہی، وہ اور بات ہے، لیکن آپ اس چیز کو اپنے لیے کہہ لیں کہ میرے لیے حرام ہے، میں اس کو زندگی بھر نہیں کھاؤں گا، تو یہ چیز ناجائز ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کیا تم پھر اللہ تعالیٰ اس کے بارے میں اتنا بڑا لفظ بول رہے ہیں کہ کیا تم جھوٹ گھڑتے ہو، تو اس لیے کبھی بھی اللہ کی دی کی ہوئی حلال چیز کو حرام نہ اپنے اوپر کریں۔ اس کے علاوہ آگے ہے، اور کیا گمان ان کا جو گڑتے ہیں اللہ پر جھوٹ قیامت کے دن، بے شک اللہ البتہ فضل ہے لوگوں پر، اور لیکن اکثر ان کے نہیں وہ شکر کرتے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کیا گمان ہے کہ وہ اللہ پر جھوٹ گڑنے لگ گئے، اور قیامت کے دن بے شک اللہ البتہ فضل ہے لوگوں پر، لیکن اکثر ان کے نہیں وہ شکر کرتے۔ اللہ تعالیٰ نے ان پہ اتنی رحمت، اتنا فضل کر رکھا ہے، پھر بھی ان کو قرآن کا علم دیا، عمل کرنے کی توفیق تک دی، اور کئی لوگ ہیں عمل کرنے کی توفیق کے باوجود اس کو عمل نہیں کرتے۔ قرآن پاک ہمارے الماریوں میں پڑھا، لیکن اپنی لائف میں اتنے مشغول ہیں کہ ہمارے پاس ٹائم ہی نہیں وہ پڑھنے کا۔ تو اللہ تعالیٰ فرمانے کہ ایسے لوگوں کا پھر کیا حال ہوگا کہ جو اپنے اللہ کو، اپنے اللہ کے دین کو بلا کر بیٹھے ہوئے ہیں، تو وہ شکر نہیں کرتے۔ تو نہیں ہے آپ ہوتے کسی حال میں، اور نہیں آپ پڑھتے اس کی طرف کچھ قرآن، اور نہیں تم عمل کرتے کوئی عمل، مگر ہوتے ہیں ہم تم پر شاہد یا گواہ۔ تو اللہ تعالیٰ فرمایا کہ تم پڑھتے نہیں ہو، تم جو قرآن پڑھتے ہو، جو کرتے ہو، تمہیں اگر اللہ نے مجھے یہ توفیق دی ہے قرآن پڑھنے کی، سکھانے کی، سیکھنے کی، تو یہ میں نے اپنی مرضی سے نہیں کی، بلکہ یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے یہ سب پاسبل ہے، میں نے خود کچھ نہیں کیا۔ اور اس کے علاوہ آگے آیت پوری پڑھتے ہیں، تو تم عمل کرتے ہو اور کوئی تم عمل کرتے ہو کوئی عمل، مگر ہوتے ہیں تم پر شاہد یا گواہ جب تم مشغول ہوتے ہو اس میں، اور نہیں کیا نام ہے چھپتا آپ کے رب سے ہم وزن ذرے کے زمین میں، اور نہ آسمان میں، اور نہ چھوٹا اس سے، اور نہ بڑا، مگر ایک کھلی کتاب میں سے۔ تو اللہ تعالیٰ سے کچھ بھی چھپا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے ہے جو کچھ، ایک کھلی کتاب کی طرح ہے کہ جو کچھ چھپا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ پہلے قرآن نے ہمیں پتا تھا کہ ایک ذرہ سب سے چھوٹا ہوتا ہے، پہلے اس کے بارے میں صرف اتنی بات تھی، لیکن قرآن نے اس چیز کے بارے میں واضح کیا کہ ایک ذرہ صرف چھوٹا نہیں ہوتا، بلکہ کیا نام ہے ذرے سے چھوٹی بھی چیز ہوتی ہے۔ پھر سائنس نے اس کو ڈسکور کیا کہ ہاں ذرے سے چھوٹے تو بیکٹیریا اور فنجائی ہوتے ہیں، مطلب قرآن اس سائنس کو پہلے ہی ایکسپلین کر دیتی ہے۔ تو قرآن نے بتا دیا کہ اللہ تعالیٰ ذرے سے بھی کچھ کئی چھوٹے ذرات ہیں جس کو جانتا ہے۔ اور اگر آپ انسان کسی گھاس پہ بیٹھا ہو اور گھاس پہ بیٹھا زمین کو کھرودے تو اس کو وہاں چھوٹی چھوٹی مخلوقات اسے نظر آئیں گے، اور جو کہ اس کو آپ وہاں بیٹھے آپ کو پتہ بھی نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کیسے ہر مخلوق کو دیکھ رہا ہے، اس کو رزق دے رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی ہمیں اگر ہم اپنی زندگی میں اگر کوئی انسان ہمیں دیکھ رہا ہو تو کتنا ہم خوفزدہ ہو جاتے ہیں، لیکن یہی اگر ہم اپنے دلوں کے اندر یہ ڈر ڈالیں کہ نہیں اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہا ہے، تو ہم اس لیول کا ڈر آ جائے، ہم اپنے اللہ کو جتنا انسانوں سے ڈرتے اتنا اللہ سے ڈرنے لگے، تو ہماری زندگیاں اللہ کے دین کے مطابق ہو جائیں گی۔ اور ہمیں ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی تسبیحات کو سبحان اللہ بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ تعالیٰ کی تسبیحات کو اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے، اللہ تعالیٰ کو شکر ادا کرتے رہنا چاہیے اللہ تعالیٰ کا، کیونکہ اللہ کے ریکارڈ میں ہمارا ایک ایک ذرہ، ایک ایک چھوٹی سے چھوٹی بات موجود ہے۔ تو ہمیں اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے، کیونکہ اگر ہم کہیں کہ لائف میں ابھی برائی کر دیتے ہیں بعد میں اللہ تعالیٰ کوئی توبہ کریں گے، اللہ کے ریکارڈ میں وہ چیز ہے، اللہ تعالیٰ تمہاری نیت جانتے، تو اللہ تعالیٰ سے اپنی توبہ کر لو ابھی سے کہ نہ کہ وہ گناہ کرو۔ تو یہ سب تذکرہ انسان یاد رکھے کہ ایک ذات نگاہ میں ہے جو کہ اس کو دیکھ رہی ہے، اور اگر وہ اس سے بعد نہیں آئے گا تو پھر اس کی بہت سخت پکڑ ہوگی۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اور دیکھنے والا اور سیکھنے والا اور سکھانے والا بنائے، اور علم کو پھیلانے والا اور اس پہ عمل کرنے والا بنائے، آمین۔ جزاک اللہ۔